हाउस पे जो कुछ हुआ, वो धींगा मुश्ती, वो लड़ाई, वो जो तूफान बदतमीजी जो देखा गया, वो उसकी रिपोर्ट गवर्नर साहब को पहुंच चुकी है और गवर्नर साहब ने एडवोकेट जनरल से रहनुमाई हासिल की है कि ये इस आइन शिकनी, इस रूल की खिलाफ वर्जी, खरीदो फरोख, ज़मीर फरोशी, धौंस और धांधली के ज़रिए जो ये हुकूमत मुसल्लत की जा रही है पंजाब पर, मुझे गाइड कीजिए कि मैं इस पर क्या करूं। उसको सामने रखते हुए, क्योंकि मसला अभी लटका हुआ है, उन्होंने ओथ नहीं उठाया और वो कंट्रोवर्शियल हो गया है, वो मुतनाज़ा हो गया है, सारा इलेक्टोरल प्रोसेस जो है वो मुतनाज़ा हो चुका है। उसको सामने रखते हुए वो बहुत अहमियत अख्तियार कर गया ये केस। क्यों? इसलिए अहमियत अख्तियार कर गया है कि आज आर्टिकल 63A की अगर पासदारी की जाती है तो वो जितने मुनहरिफ लोग हैं जिनकी पिटीशन यहाँ भी दाखिल हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट में, वो सब नाअहल हो जाते हैं। और जब वो नाअहल हो जाते हैं तो शहबाज शरीफ के साहिबजादे हमजा शहबाज शरीफ की अक्सरियत नहीं रहती। वो अक्सरियत की जो है ना मेजॉरिटी का कॉन्फिडेंस, एतमाद हासिल नहीं कर पाएंगे और शिराजा बिखर जाएगा। तभी हम कहते हैं कि ये जो आप निज़ाम मुसल्लत कर रहे हैं, ये जो अलायंस जो बना है, ये गैर फितरी अलायंस है, ये देरपा नहीं है, ये बिखर जाएगा और बिखरना शुरू हो चुका है। वाहिद हल नए इंतखाबात हैं। अब तो आपके अपने हलीफ कह रहे हैं, जो सबसे बड़ा मुखालिफ है तहरीक इंसाफ का, वो मुतालबा कर रहा है फ्रेश इलेक्शंस का। तो आज पूरी कौम की आवाज़ है, पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के बाहर। आप देख रहे हैं अमेरिका में, लंदन में, इटली में, जर्मनी में, नीदरलैंड्स में, आप कहीं कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, आप कहीं चले जाएं, ओवरसीज पाकिस्तानीज एक नारा लगा रहे हैं, इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर और फ्रेश इलेक्शंस। ये मैंडेट आपका नहीं है, ये आपका मैंडेट नहीं है। आपको मैंडेट चाहिए, लोगों के पास जाइए। और अगर लोग आपको मैंडेट दे देते हैं, अगर वो समझते हैं कि हमारी कारकर्दगी अच्छी नहीं थी, हम नाअहल थे, तो आपको मुंतखब कर देंगे। और अगर आपको मुंतखब करते हैं तो हम तस्लीम कर लेंगे, अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। लेकिन ये चोर दरवाजे से अंदर आना, ये जमहूरियत की खिदमत नहीं है, ये जमहूरी अक़दार की नफ़ी है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस रेफरेंस में मेरी आला अदलिया हमारी रहनुमाई फरमाएगी। शुक्रिया। शाह साहब ये बताइएगा कि 2014 में भी पीटीआई ने रिज़ाइन किया था, स्पीकर ने रिज़ाइन एक्सेप्ट नहीं किए थे और एट दी एंड यमन का जब मामला है तो पीटीआई को वापस असेंबली जाना पड़ा था। अब भी डिप्टी स्पीकर ने तो मंजूर कर लिया, लेकिन स्पीकर रूलिंग दे के रिज़ाइन आपके अनएक्सेप्टेबल अगर करार देते हैं, उस सूरत में पीटीआई दोबारा जाएगी किसी सूरत असेंबली में, या फिर पीटीआई की पार्टी का फैसला है कि इस असेंबली में हम नहीं बैठेंगे। ठीक है, आपके इल्म में है कि पार्टी ने मुझे नामज़द किया था। मुझे शहबाज शरीफ साहब के मुकाबले में पार्टी ने वज़ारत उज़्मा का कैंडिडेट नामज़द किया था। मैंने पार्टी की इजाज़त के साथ, इमरान खान साहब की इजाज़त के साथ अपने नॉमिनेशन पेपर भरे थे, फाइल हुए थे, मेरे पेपर्स एक्सेप्ट हो गए थे। दूसरे दिन इलेक्शन से पहले पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, इमरान खान साहब ने उस इजलास की सदारत की, सब मेंबरान की राय ली। उस राय के बाद फैसला किया गया कि हम इस असेंबली और इस नाजायज़ कार्रवाई को हम जायज़ करार नहीं दे सकते और हमने उसका हिस्सा न बनने का फ़ैसला किया। मैंने दस्तबरदारी का ऐलान किया और इज्तिमाई तौर पर हमने अपने रेजिग्नेशंस पेश कर दिए। हमारी पॉलिसी वही है। ये बता दें कि एक तो तोशा खाना के हवाले से जो खबरें चल रही हैं कि खान साहब ने जो तोहफ़े, एक तो 18 करोड़ का वो हार है, उसके अलावा दुबई में जो घड़ी भी बेची गई है,
پہلے جو وزراء اعظم رہے ہیں ان کے خلاف بھی توشہ خانہ کے اس طرح کیسز چلتے رہے. اب خان صاحب کے خلاف بھی یہ چیز آ رہی کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جتنے تحائف ملے تھے تمام تر خان صاحب اپنے ساتھ لے گئے. تو آپ اپنا تعارف پہلے کرا دیں گے ذرا. عباسی CNN ٹیلی ویژن سے. اچھا صحافی ہیں وہ تو سمجھ گیا ہوں, وہ تو حق ہے ان کا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں یہ اتنی چھوٹی اور لغو بات کی ہے کہ میں اس پر ذکر ہی نہیں کرنا چاہتا. میں اس کا ذکر نہیں کرنا چاہتا. یہاں نیشنل ایشوز کی بات ہو رہی ہے, یہاں قوم کے مستقبل کی بات ہو رہی ہے, اور اس قسم کے سوالات ہو رہے ہیں. بے معنی ہے میری جان. سوال بے معنی ہوگا. آپ دوسروں سے جواب مانگتے تھے کہ آپ نے کرپشن کی, اس کا جواب دے دیں. آج خان صاحب کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں, سوال اٹھ رہے ہیں ان کے کنڈر کے اوپر. خان صاحب صادق اور امین بھی کہتے ہیں ریاست نا ایک سیکنڈ ٹھہریے. ایک نا ٹھہریے. سوال کا حق ہے. صادق اور امین بھی خود کو کہتے ہیں, ریاست مدینہ کی بات بھی کرتے ہیں, خلیفہ عمر کے واقعات کا بھی حوالہ دیتے ہیں. تو خان صاحب سے اگر پوچھا جا رہا ہے کہ خان صاحب آپ نے توشہ خانہ کے تحائف رکھے تو آپ نے ڈکلیئر کیوں نہیں گئے, ہائی کورٹ کیوں نہیں گئی, تو آپ کہتے ہیں سوال لے, سوال کا آ گیا نا, سوال آ گیا. سازش ہوگی انٹرنیشنل ممالک کے ساتھ ہماری دوست. یار اب آئے ہو, شکر ہے آئے ہو, باقی تو خاموشی ہونی تھی. اچھا دیکھیں سوال آ گیا. اب سوال کا جواب یہ ہے میری جان کہ صادق اور امین ان کو آپ نے اور میں نے نہیں بنایا. ان کو صادق اور امین اس عدالت نے بنایا ہے جس کے سامنے کھڑے ہو کے میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس عدالت کا احترام کرتے ہیں نا آپ؟ کرتے ہیں. میرا سوال ہے, میں آپ سے یہ دیکھیں نا اچھا ہم کرتے ہیں. ہم نے دیکھیے نہیں ہم نے فیصلے کو تسلیم کیا ہے. ہم پہ گراں گزرا پھر بھی سر ہم تسلیم کیا. جس انداز میں ہوا یہ کبھی وقت بتائے گا. آج موضوع نہیں ہے, نہیں میں بتاؤں گا, میں بچہ نہیں ہوں. یہ کسی اور کے ساتھ کھیل کھیلنا, یہ کسی نابالغ کے ساتھ کھیلنا. ابھی بہت سے نابالغ قلمدان سنبھالنے والے ہیں, ان سے سوال کرنا. ایک سیکنڈ. دوسری بات یہ ہے ان کو اسی عدالت نے صادق اور امین ڈکلیئر کیا. کمال کی بات ہے جس کو عدالت عظمیٰ صادق اور امین کہتی ہے اس کا تذکرہ نہیں ہو رہا, اور جن پہ اربوں روپے کے کرپشن کے کیسز لگے ہوئے ہیں, جن کو فرد جرم جن پر عائد ہونی تھی ان کے گیت گائے جا رہے ہیں. وہ بیل پہ ہیں, ضمانتوں پہ ہیں. آج کمال ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم ضمانت پر ہے, پنجاب کا وزیر اعلیٰ ضمانت پر ہے. کیا امیج بن رہا ہے پاکستان کا, کیا امیج اجاگر کیا جا رہا ہے پاکستان کا. یہ پاکستانی قوم کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. نہیں, قوم سوچ چکی ہے میرے بھائی. میں مانوں نہ مانوں, آپ مانیں نہ مانیں, قوم اپنا ذہن دے چکی ہے. اگر آپ کو اس میں شک ہے تو 27 مارچ کو اسلام آباد پریڈ گراؤنڈ آ جاتے. اگر آپ کو شک ہے تو پشاور کے پنڈال میں آ کے دیکھ لیتے. اگر کسی کو شک ہے تو 16 اپریل کو جناح پاک کراچی میں آ جاتے. اگر کسی کو پھر بھی غلط فہمی رہ گئی ہے تو میں دعوت دیتا ہوں آپ کے پاس نہیں ہوگا. آپ کے جن چینلز کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں ان کی لاہور میں نمائندگی موجود ہے. میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ 21 اپریل کو بروز جمعرات آ جائیے, مینار پاکستان آ جائیے اور دیکھ لیجئے قوم اس امپورٹڈ حکومت کے ساتھ ہے یا قوم عمران خان کے ساتھ ہے. شکریہ, تھینک یو. میرا سوال رہ گیا سر.